IMF का वफ्द पाकिस्तान में, मगर क्यों? PTI IMF के सामने क्या हकाइक रखने जा रही है? PTI ने कौन सा बड़ा फैसला कर लिया और ओवरसीज पाकिस्तानी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से नाला क्यों? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ साहब इमरान रियाज ने अपनी हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, सबसे पहले उनका कहना था कि मुल्क के हालात हर गुजरते दिन के साथ बद से बदतरीन होते जा रहे हैं। पाकिस्तान में मईशत बुरे हालों में है और अवाम गुर्बत की चक्की तले फिस रही है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अवाम को हुकूमत पर कोई एतमाद नहीं है। इसी वजह से न मुल्क में सरमायाकारी हो रही है और न ही अवाम टैक्स के पैसे हुकूमत को देने को तैयार है। उसकी बुनियादी वजह हुकूमत की खराब पॉलिसियां और अवामी राब्ते का मुनक़ता होना है। कोई भी हुकूमत जिसका अवाम से राब्ता न हो, वो ना तो अवाम को इस चीज के लिए कायल कर सकती है कि वो टैक्सेस दे, और ना ही अपनी अवाम को मुल्क के अंदर सरमायाकारी करने के लिए कायल कर सकती है। ऐसी हुकूमत के होते हुए मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी आना, ये तो एक मौज़ा ही होगा। नाज़रीन, अब इन्हीं खराब पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान के हर गुजरते दिन के साथ हालात खराब से खराब तरीन होते जा रहे हैं। नाज़रीन, इसी सिलसिले में IMF की कमेटी मार्च में ये फैसला करेगी कि पाकिस्तान को मजीद पैसे देने हैं या नहीं, और पाकिस्तान के लिए IMF से पैसे आना इंतहाई जरूरी है, क्योंकि नाज़रीन, सालों से पाकिस्तान का निज़ाम IMF के दिए हुए कर्जे पर ही चल रहा है। अगर IMF पैसे ना दे तो कोई भी दूसरा मुल्क पाकिस्तान को पैसे नहीं देगा। दोस्तों, हमने इन 2-2.5 सालों में कई बार सुना कि पाकिस्तान दिवालिया होने जा रहा है, मगर पाकिस्तान बच जाता था। और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि चाइना हमें अपना दिया हुआ कर्जा रोल ओवर कर देता था। इसके साथ साथ सऊदी अरेबिया और UAE के हुक्मरान कुछ इमदाद कर देते थे, जिसकी वजह से IMF भी पाकिस्तान को कर्जा देता था। अब IMF का कर्जा देने का फैसला इस चीज का फैसला करता है कि ये मुल्क पाकिस्तान को दिया हुआ कर्जा माफ करते हैं या नहीं। इसलिए IMF कमेटी पाकिस्तान आई हुई है और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स का मुआयना कर रही है। नाज़रीन, अगर IMF ने पैसे ना दिए, कोई भी दूसरा मुल्क पाकिस्तान को पैसे नहीं देगा। और IMF का ये तरीकाकार होता है कि वो रिव्यू करने के लिए जब आते हैं तो अपोजिशन और हुकूमत दोनों से मुलाकातें करते हैं, ताकि असेसमेंट ले सकें कि इस मुल्क में क्या हालात चल रहे हैं। मगर नाज़रीन, इस दफ़ा IMF के नुमाइंदे चीफ जस्टिस के साथ भी मिल रहे हैं। इसके साथ साथ FBR और ब्यूरोक्रेसी से भी मुलाकातें जारी और सारी हैं। नाज़रीन, IMF अब पाकिस्तान की अपोजिशन से भी मिलने जा रहा है, और कुछ दिन में IMF की मुलाकात PTI के नुमाइंदों से भी होने जा रही है। नाज़रीन, दरअसल IMF मार्च में पाकिस्तान को कर्जा देने या ना देने का फैसला करेगा, मगर उससे पहले IMF के नुमाइंदे पाकिस्तान में इसलिए आए हुए हैं ताकि तमाम इदारों में देखा जा सके कि पाकिस्तान को कर्जा देना भी है या नहीं। पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कि IMF चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या FBR के लोगों से मिले, मगर इस बार IMF के नुमाइंदों ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी मुलाकात की है और FBR के लोगों से भी। नाज़रीन, इसी तनाजुर में PTI ने यह फैसला किया है कि आम इंतखाबात और 26वीं आईनी तरमीम का मामला IMF के सामने उठाया जाए। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा उमर अयूब ने आम इंतखाबात 2024 और 26वीं आईनी तरमीम का मामला आलमी मालियाती इदारे IMF के वफ्द के सामने उठाने का ऐलान कर दिया है। अपने एक बयान में उमर अयूब ने कहा कि IMF वफ्द की जुडिशल कमीशन मुलाकात में हम अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। इलेक्शंस में जो हुआ है वो सारा मामला IMF वफ्द के सामने रखेंगे। उमर अयूब ने मजीद कहा कि 26वीं तरमीम से जो मसाइल पैदा हुए हैं वो सारा मामला IMF वफ्द के सामने रखेंगे। नाज़रीन, अब ये चीज़ इस हवाले से इसलिए भी अहम है कि IMF के सामने ये तमाम चीज़ें रखने का मकसद ये है कि PTI अब एक एग्रेसिव टोन में आने जा रही है और वह हुकूमत पर दबाव बढ़ाने के लिए इस तरह की स्ट्रैटेजी अपना रही है। उसके बाद नाज़रीन, इमरान रियाज ने बताया कि इमरान खान के वकील फैसल चौधरी ने कहा है कि इमरान खान की हिदायत पर PTI पर मजालिम का डोजियर भी IMF को पेश करेंगे। इमरान खान के वकील फैसल चौधरी ने कहा कि IMF वफ्द को पेश करने के लिए एक डोजियर तैयार कर लिया है, जिसमें PTI पर 2.5 साल में होने वाले मजालिम से मुतल्लिक बताया जाएगा। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने IMF वफ्द से राब्ते का फैसला किया है। मानी PTI इमरान खान ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब और जुडिशल कमीशन अरकान को राब्ते की इजाजत दे दी है। हम IMF वफ्द से राब्ता करेंगे और अपोजिशन लीडर से मुलाकात भी करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ IMF के वफ्द को 2.5 साल में होने वाले मजालिम का डोजियर भी पेश करेगी। उन्होंने कहा कि हमने डोजियर तैयार कर लिया है जो IMF वफ्द को देंगे। ये डोजियर हकाइक पर मबनी है। 2.5 साल में जो कुछ हुआ
وہ سب اس ڈوزیر میں شامل ہے۔ اس کے بعد ناظرین عمران ریاض نے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے اور اس فیصلے کے مطابق ان تمام رہنماؤں کو جنہوں نے 8 فروری کے احتجاج میں شمولیت اختیار نہیں کی ان کو پارٹی سے نکالا جائے گا۔ ناظرین یہ امر ظاہر کرتا ہے کہ پی ٹی آئی نے اب اپنی پارٹی میں موجود کالی بھیڑوں کو پاکستان تحریک انصاف کی صفوں سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ایسے بہت سے لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ووٹوں پر ممبران اسمبلی اور سینٹ تو منتخب ہوئے، مگر نہ تو وہ عمران خان کے بیانیے کا ساتھ دے رہے ہیں اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی ایکٹیویٹیز میں شمولیت اختیار کرتے ہیں۔ جب تمام کام عالیہ حمزہ اور جنید اکبر جیسے لوگ کر لیتے ہیں تو یہ موقع پر آ کر اپنے نمبرز بڑھاتے ہیں اور خود کو عمران خان کا سپاہی قرار دیتے ہیں، جبکہ اصل میں یہ کسی اور کی طرف سے کھیل رہے ہیں اور کسی بھی قسم کا احتجاج لیڈ نہیں کرتے۔ ناظرین اس کے بعد عمران ریاض نے انکشاف کیا کہ 26 نومبر واقعے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے ایک پراسرار خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اوورسیز پاکستانیوں نے یہ گلہ کیا ہے کہ انہوں نے خیبر پختونخوا حکومت سے 26 نومبر واقعات کی مکمل تفصیلات مانگی تاکہ وہ اس کو انٹرنیشنل فورمز پر اٹھا سکیں، مگر خیبر پختونخوا حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کے اوورسیز ارکان کے ساتھ کسی بھی قسم کی مدد نہیں کی اور نہ ہی ان کو ڈیٹا دینے میں کوئی مدد فراہم کی، جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف اوورسیز کمیونٹی اپنے بلبوتے پر ڈیٹا اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب ناظرین پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی یہ پراسرار خاموشی آخر کیوں ہے، یہ اب تک معلوم نہیں ہو سکا، مگر ناظرین اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اوورسیز پاکستانی اس سارے معاملے پر کیا کرتے ہیں۔ مگر اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آئی آر کی نیوز۔ اللہ حافظ۔ آئی ایم ایف کا وفد پاکستان میں، مگر کیوں؟ پی ٹی آئی ایم ایف کے سامنے کیا حقائق رکھنے جا رہی ہے؟ پی ٹی آئی نے کون سا بڑا فیصلہ کر لیا اور اوورسیز پاکستانی خیبر پختونخوا حکومت سے نالا کیوں؟ ناظرین ان تمام سوالات کے جوابات معروف صحافی عمران ریاض نے اپنی حالیہ ویلاگ میں دیے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے ان کا کہنا تھا کہ ملک کے حالات ہر گزرتے دن کے ساتھ بد سے بدترین ہوتے جا رہے ہیں۔ پاکستان میں معیشت برے حالوں میں ہے اور عوام غربت کی چکی تلے پھنس رہی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عوام کو حکومت پر کوئی اعتماد نہیں ہے۔ اسی وجہ سے نہ ملک میں سرمایہ کاری ہو رہی ہے اور نہ ہی عوام ٹیکس کے پیسے حکومت کو دینے کو تیار ہے۔ اس کی بنیادی وجہ حکومت کی خراب پالیسیاں اور عوامی رابطے کا منقطع ہونا ہے۔ کوئی بھی حکومت جس کا عوام سے رابطہ نہ ہو، وہ نہ تو عوام کو اس چیز کے لیے قائل کر سکتی ہے کہ وہ ٹیکسز دے اور نہ ہی اپنی عوام کو ملک کے اندر سرمایہ کاری کرنے کے لیے قائل کر سکتی ہے۔ ایسی حکومت کے ہوتے ہوئے ملک میں بیرونی سرمایہ کاری آنا یہ تو ایک معجزہ ہی ہوگا۔ ناظرین اب انہی خراب پالیسیوں کی وجہ سے پاکستان کے ہر گزرتے دن کے ساتھ خراب سے خراب ترین ہوتے جا رہے ہیں۔ ناظرین اسی سلسلے میں آئی ایم ایف کی کمیٹی مارچ میں یہ فیصلہ کرے گی کہ پاکستان کو مزید پیسے دینے ہیں یا نہیں، اور پاکستان کے لیے آئی ایم ایف سے پیسے آنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ ناظرین سالوں سے پاکستان کا نظام آئی ایم ایف کے دیے ہوئے قرضے پر ہی چل رہا ہے۔ اگر آئی ایم ایف پیسے نہ دے تو کوئی بھی دوسرا ملک پاکستان کو پیسے نہیں دے گا۔